बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया स्टेट्स माता की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो सिलसिला शुरू किया है द की टू सक्सेस, उसी सिलसिले में आज पार्ट 59 अपलोड कर लेते हैं। इससे पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और आज का टॉपिक हमारा है वर्ल्ड फेमस बॉर्डर लाइन। वर्ल्ड फेमस बॉर्डर लाइन। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। हमारे पास देखिए, वर्ल्ड फेमस बॉर्डर लाइन्स। ये तो पूरी दुनिया की बात है, लेकिन हम थोड़ा सा पाकिस्तान की बात कर लेते हैं। पाकिस्तान के बाद एक बात जो क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों, ये कि पाकिस्तान के बॉर्डर की लेंथ के बारे में अगर आप सर्च करोगे तो आपको मुख्तलिफ सोर्सेज से जो डेटा मिलेगा उसमें लाजिमी डिफरेंसेस होंगे। किसी जगह की फिगर एक होगी, दूसरे की दो होगी। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको न्यूज़पेपर का एक रिपोर्ट जो कि डॉन द डेली डॉन ने शाया की थी उसको दिखाऊंगा, आप उसको रीड करोगे, बाकी आपकी मर्जी। पाकिस्तान के चारों तरफ 4 ममालिक हैं, अफगानिस्तान, ईरान, चाइना और इंडिया। तो क्वेश्चन जो आता है अक्सर और लाइन के बारे में पूछा जाता है, उसकी लेंथ के बारे में, द लॉन्गेस्ट एंड द शॉर्टेस्ट। और कभी कभार इस तरह आता है कि पाकिस्तान के शुमाल जनूब या जनूब मगरिब में कौन सा मुल्क वाक़ है, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। जिस तरह के क्वेश्चन आ जाए कि पाकिस्तान के जनूब मगरिब में कौन सा कंट्री है, तो जनूब मगरिब में पाकिस्तान के ईरान वाक़ है। तो ये चीज़ें तो आपने याद रखनी हैं। तो पाकिस्तान के 4 ममालिक, पाकिस्तान एशिया और एशिया में साउथ एशिया में वाक़ है। ईरान पाकिस्तान के जनूब मगरिब में है और इनके दरमियान जो बॉर्डर है उसको पाक ईरान बैरियर कहते हैं। इस तरह अफगानिस्तान जो है, अफगानिस्तान पाकिस्तान के मगरिब में वाक़ है और इसका लाइन जो कहलाता है वो ड्यूरेंट लाइन, जो कि 1893 में उसकी डिमार्केशन की गई थी। इस तरह पाकिस्तान और चाइना जो है पाकिस्तान के शुमाल मशरक में वाक़ है और ये 1961 से 65 तक चाइना और पाकिस्तान के दरमियान एग्रीमेंट्स हुए थे। तो फिर 63 में एक एग्रीमेंट हुआ है, उसके नतीजे में ये लाइन डिमार्केट की गई थी। और भारत जो है, भारत पाकिस्तान के मशरक में है, भारत पाकिस्तान के मशरक में है और इसका जो लाइन है वो रेड लाइन कहलाता है। 17 अगस्त 1947 को हुआ था। और एक और लाइन LOC लाइन ऑफ कंट्रोल, ये आज़ाद कश्मीर और जम्मू कश्मीर के दरमियान जो लाइन है उसको LOC कहते हैं और उसकी लंबाई 740 किलोमीटर आई थिंक, जो कि शिमला माहिदा 1972 में हुआ था, उसके नतीजे में ये लाइन ड्रॉ किया गया था। और आखिर में बहीरा अरबियन सी जिसको कहते हैं, समंदर को कहते हैं कराची में, ये पाकिस्तान के जनूब में है। ये एक तिजारती गुजरगाह है और इसका लेंथ जो है वो 1046 किलोमीटर है। तो मैं आप डेली जिस तरह का मैंने बताया आपको कि मुख्तलिफ सोर्सेज से आप डेटा लोगे तो उसकी लेंथ मुख्तलिफ होगी, लेकिन जो मैं आपको ये रिपोर्ट दिखाता हूँ ये डेली डॉन में शाया हुआ था। ठीक है, द डेली डॉन जो न्यूज़ पेपर है उसमें ये शाया हुआ था। इसको थोड़ा सा रीड करते हैं। तो देखिए, इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के बॉर्डर्स की टोटल लेंथ जो है ना दोस्तों 6774 किलोमीटर है। बाकी आप खुद रीड करें, मैं रीड करूंगा तो टाइम लेगा। इसमें लिखा हुआ है कि पाकिस्तान कहाँ पे लोकेट करता है, साउथ एशिया में है। ठीक है, तो बाकी आप थोड़ा सा ट्राई करें, खुद रीड करें। इसके बाद देखिए चाइना, पाक चाइना की बात आ रही है। तो पाक चाइना बॉर्डर की लेंथ जो है कहते हैं 523 किलोमीटर नियरली, ये 525 523 इस तरह। और इस बारे में एग्रीमेंट्स हुए थे 1961 से लेकर 65 तक।
اور یہ جو بارڈر یہ ہے 1963 میں ایک ایگریمنٹ جو پاس ہوا تھا، اس کے نتیجے میں یہ لائن ڈرا کی گئی ہے. اور پھر آگے اس کے بعد باری آتا ہے پاک انڈیا بارڈر کی. یہ پاکستان اور انڈیا بارڈر یہ 17 اگست 1947 کو ریڈ کیلپ کے چیئرمین شپ میں یہ لائن ڈیمارکیٹ کی گئی تھی. اور یہاں پر اس کی لینتھ جو ہے نا 2912 کلومیٹر لکھا ہے. یہ مختلف سورسز میں مختلف ہیں، دیکھیں تو آپ پتہ چل رہا ہے کہ دوستوں شاید آپ کو پتہ پہلے سے پتا ہوگا. تو اس لحاظ سے دا لانگیسٹ بارڈر از ود انڈیا. ایک جگہ پر آپ دیکھو گے تو دا لانگیسٹ بارڈر از ود افغانستان لکھا ہوا ہے، لیکن دا انڈیا از دا موسٹ کریکٹ ہے. اس کے بعد پاک افغان کی باری آتی ہے تو پاکستان افغانستان کی یہ 2430 کلومیٹر لکھا ہوا ہے. کسی جگہ 2250 لکھا ہوا ہے، ایک اور جگہ 2230 کلومیٹر لکھا ہوا ہے. اور یہ 1893 میں اس کی ڈیمارکیشن ہوئی تھی. ہم میں ٹیمور ڈیورین نے کیا تھا اس کو، اس لیے اس کو ڈیورین لائن کہتے ہیں. اور پھر بات آتی ہے پاک ایران. پاک ایران اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ تقریباً 909 کلومیٹر ہے اور پاک ایران بیریئر اس کو کہتے ہیں. اسی طرح عربین سی یہ 1046 کلومیٹر ہے، اس میں بھی کوئی ڈفرینسز نہیں ہے. اس کو کوسٹل لائن کہتے ہیں، کوسٹل لائن. تو چلتے ہیں اپنے پیپر کی طرف دوستوں. تو دیکھتے ہیں اب انٹرنیشنل بارڈرز کے نام لکھے گئے ہیں، اس میں کچھ عام ہیں کچھ نہیں، لیکن یاد رہے تو بہتر ہے. یہ دیکھیں ہینڈنبرگ، یہ پولینڈ اور جرمنی کے درمیان بارڈر ہے. یہ ریڈ کلپ کی بات ہو گئی. میک موہن اس بارے میں اکثر کوشچن آتا ہے، یہ چائنا اور انڈیا کے درمیان بارڈر لائن کا نام ہے. پھر آگے پھر بات آتی ہے ڈیورین لائن کی بات بھی ہو گئی. اور نیکسٹ جو ہے نا میکی ناٹ لائن، یہ فرانس اور جرمنی کا ہے. فرانس اور جرمنی کے درمیان لائن بارڈر ہے. یہ آگے دیکھتے ہیں دوستوں. یہ لکھا ہوا ہے مینرہیم لائن، رشیا اور فن لینڈ. فن لینڈ دنیا کا دا ہیپیسٹ کنٹری آف دا ورلڈ از فن لینڈ. آگے دیکھیے دا کنٹرول لائن، LOC لائن آف کنٹرول جس کو کہتے ہیں. یہ آزاد کشمیر اور آکوپائڈ کشمیر کے درمیان 1972 میں اس کو ڈکلیئر کیا گیا تھا شملہ معاہدہ کے ریزلٹ میں. گرین لائن کی بات ہے تو اس کی ڈیمارکیشن بٹوین گریک اور ترکی کے درمیان تھا دوستوں. اور یہ یاد رکھیں، یہ کوشچن اکثر آتا ہے 24 پیرالل. یہ دس از آ ڈیمارکیشن بٹوین پاک اینڈ انڈیا، پاکستان اور انڈیا. اور وہ مقام جو ہے وہ رن کچھ کا مقام ہے. ریڈ کیلپ کے بعد تو آلریڈی ہو گئی ہے. اور 38 پیرالل یہ نارتھ اینڈ ساؤتھ کوریا کے درمیان ہے. اس کے بعد دیکھیں دوستوں چند ایک اور ہیں. سیج فریڈ لائن، یہ والا جرمنی اور فرانس کے مابین. اینڈ 38 پیرالل یہ نارتھ اینڈ ساؤتھ کوریا، یہ تو آئی تھنک ہو گیا. 49 USA اور کینیڈا کے درمیان ہے. اور 24 انڈیا اور میانمار. 17 پیرالل نارتھ اینڈ ساؤتھ ویسٹ. آگے پھر دیکھیں تھوڑے سے اور ہیں. 49 پیرالل یہ 49 باؤنڈ USA اور کینیڈا کے، یہ تو آئی تھنک پہلے گزر چکا ہے. آرڈر نیلسے لائن، یہ جرمنی اور پولینڈ، بٹوین جرمنی اینڈ پولینڈ. اور کرزن لائن پولینڈ اینڈ رشیا. مکموہن کے بارے میں پہلے بات ہو چکی ہے. ڈیورین لائن کے بارے میں یہاں دیکھیے، یہاں ڈیورین لائن کے لکھے 2252 کلومیٹر. تو یہ ڈفرینسز پتہ نہیں کسی وجہ سے ہیں. آگے پھر واخان بارڈر، یہ واخان کے بعد یہ اس پر بھی کوشچن اکثر آتا ہے. واخان بارڈر
یہ ایک کوریڈور ہے، افغانستان سے گزرتا ہوا پاکستان اور تاجکستان کو ملاتا ہے۔ تو یہ تھے دوستوں آج کی ویڈیو، پسند آنے کی ضرورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔